बस को चारों तरफ से काले गहरे सायों ने घेर लिया था। ड्राइवर मुसलसल कोशिश कर रहा था कि वो किसी न किसी तरीके से बस को इस ट्रैक से निकालने में कामयाब हो जाए, मगर गहरी लाल चमकती आंखें और हवा में मोहल्लिक वो ढेरों काले साए, ऐसा लगता था कि बस के शीशे तोड़कर अंदर दाखिल हो जाएंगे और वहीं पर बैठे हुए बस के अंदर अच्छे खासे स्टूडेंट्स मुसलसल चिल्ला रहे थे, जिनमें एक बड़ी तादाद गर्ल्स की थी और चंद एक बॉयज की थे। ऐसा क्या हुआ था जो बस को इन काले सायों ने घेर लिया था? लिसनर्स, आइए चलिए भूत नगर में मेरी स्टोरी सुनते हैं। स्कैरी हॉरर चैनल में आप सबको खुशामदीद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। फाइनल ईयर चल रहा था और सिंध का एक मशहूर किला उमरकोट आज वहां का विजिट था और एक भारी क्लास की तादाद अब हिस्ट्री से जो बिलोंग करती थी उमरकोट जाकर उस किले के बारे में मुकम्मल मालूमात इकट्ठा करने के लिए जा रही थी। सर्दियों का खासा उरूज था, हर कोई वहां जाने के लिए बेताब था क्योंकि हर एक को अपना अपना प्रोजेक्ट तैयार करना था। स्टूडेंट्स खासे पुरजोश दिखाई दे रहे थे और वहीं पर कुछ असातिज़ा भी। कैंपिंग का अच्छा खासा सामान रख लिया गया था क्योंकि साथ ही जो सहराई इलाका चलता है वहां पर उनका 3 दिन का स्टे था और भरपूर कैंपिंग के लिए हर कोई बहुत ज्यादा खुश था। कैंपिंग के लिए कौन खुश नहीं होता, और फिर ऊपर से दिसंबर और जनवरी की मिली जुली कड़ाकेदार सर्दियां और सहरा में गर्मी और सर्दी का मिला जुला इम्तिजाज। वहीं पर ही राना बहुत ज्यादा खुश था क्योंकि उसे सिंध की खवातीन देखने का सहराई बहुत शौक था। इसी तरीके से दीगर गर्ल्स भी अपने अपने प्रोजेक्ट को लेकर बहुत खुश थीं। लाइफ किस तरीके से वहां के लोग गुजारते हैं, कुछ को ये प्रोजेक्ट मिला था और कुछ को उमरकोट विजिट करना था और इर्द गिर्द का एरिया कितनी मुसाफत पर है। कुछ ग्रुप्स बना दिए गए थे और ये 4 ग्रुप्स, हर ग्रुप 6 स्टूडेंट पर मुश्तमिल था, यानी कि 24 स्टूडेंट्स थे जबकि 4 असातिज़ा, यानी कि समझ लीजिए ड्राइवर समेत 4 और 24। बहुत कम ये लिस्ट थी लेकिन फिर भी 30 अफराद के राउंड अबाउट मजीद बढ़ती चली गई क्योंकि उनमें एक हामिल सामा भी था और एक चौकीदार भी। बस जैसे तैसे अपने रास्तों से गुजरते हुए तेजी से उस सहराई हदूद की जानिब बढ़ रही थी। स्टूडेंट्स बस में सफर खासा एंजॉय कर रहे थे, सॉन्ग्स मुसलसल चल रहे थे। कुछ बॉयज तो इस तरीके से नाचने में मगन थे जैसे कि ये शादी की बारात जा रही हो, लेकिन फिर भी टीचर्स खामोश थे क्योंकि टीचर खुद उन लड़कों का गाना और नाच एंजॉय कर रहे थे। बस अब सराय हुदूद में दाखिल हो गई थी और कुछ ही घंटों में मगरिब होने वाली थी। जैसे ही बस अपनी जगह वक़्वा पर पहुंची, वहीं पर तमाम स्टूडेंट्स 1 बाय 1 बस से नीचे उतरने लगे। ठिठुरती सर्दी ने सबके दांत बचा रखे थे। कैंपिंग का आगाज शुरू हो गया था, कैंपिंग का आगाज हो गया था और अब जा बचा कैंप्स लगे हुए थे। बीच में आग जल रही थी और खाना पकाने की तैयारी साइड में सिलेंडर के चूल्हे पर हो रही थी। ये एक छोटी सी देग थी जहाँ बिरयानी तैयार हो रही थी और एक तरफ चाय तैयार हो रही थी। वहीं पर टीचर्स अपने अपने ग्रुप्स को बहुत अच्छा प्रोजेक्ट तैयार करने की हिदायतें कर रहे थे। स्टूडेंट्स सफर के बायस खासे तके थे।
हर ग्रुप का एक अपना टीचर था। वहीं पर एक टीचर अजीम, दूसरी टीचर फौजिया और तीसरे टीचर खुर्शीद और चौथी टीचर समीरा थी। ये 4 टीचर्स हर एक ग्रुप के अलग अलग टीचर थे। समीरा खासी गुस्सैली टीचर थी, जबकि फौजिया का व्यवहार खासा अच्छा था। वहीं पर अजीम और खुर्शीद अपने स्टूडेंट्स के साथ खासे दोस्ताना माहौल में चल रहे थे। सिर्फ मिस समीरा को ही खासी परेशानी थी, क्योंकि वो चाहती थी कि उनके स्टूडेंट्स द प्रोजेक्ट बहुत बेस्ट तैयार करें। इसलिए वो दीगर स्टूडेंट्स से हटकर उन्हें थोड़ा आगे फासले पर ले जाकर मज़ीद डिटेल्स बता रही थी। बिरयानी भी तैयार हो गई थी और हर कोई स्टूडेंट अपनी अपनी प्लेट लेकर अब खानसामा के पास पहुंच चुका था। अपने अपने खैमों में बैठकर हर कोई अब खाने में मसरूफ हो गया। हर कोई खुश था। ये रात कितनी गहरी है, आसमान पर सितारे देखे हैं किस कदर नीले और पीले चमक रहे हैं। वहीं पर सायमा ज़ेबा से बात कर रही थी। हाँ सायमा, जगह तो बहुत खूबसूरत है, लेकिन हमें सहरा देखने का मौका मिला। सुना है सहरा में खासी लोक दास्तानें मशहूर हैं। हाँ, सहरा भी अपने अंदर एक बहुत बड़ी हिस्ट्री रखता है। सुना है लोग यहाँ भटक जाते हैं। सहराई दलदल के बारे में तो सब जानते ही हैं, बस हमें यहाँ कदम कदम फूंक फूंक कर रखना होगा। एकदम से साथ बैठी हुई हुमैरा हंस पड़ी। अरे ज़ेबा, हम उमरकोट विजिट करने आए हैं, ना कि सहरा के अंदर कहीं ईरान के रास्ते निकलने का इरादा है। दोनों दोस्तें खासी शर्मिंदा हो गई थी। हम तो बस यूं ही बात कर रहे हैं। सुना है यहाँ खौफनाक सांप भी होते हैं। अक्सर सांपों के पीछे तो झुनझुने भी लगे होते हैं। यहाँ पर सहराई बिच्छू भी बहुत खतरनाक होते हैं। हाँ, इन सब चीजों के साथ साथ यहाँ कैक्टस के भी पौधे होते हैं। ऐसा ना हो तुम कोई रास्ता ये ट्रैक भटक जाओ और किसी कैक्टस के बलि चढ़ जाओ। वहीं पर हुमैरा ज़ेबा का मजाक उड़ाने लगी। क्या मतलब, कैक्टस क्या आदमखोर होते हैं? वहीं पर फिर दोबारा से हुमैरा उससे ज़ेबा से बात करती है। ऐसी बात नहीं है, सुना है सहरा में नखलिस्तान भी होते हैं। बस बस बस, बिरयानी खत्म। आहिस्ता आहिस्ता सब सोने की तैयारी करने लगे थे। सुबह बहुत जल्दी हो गई थी जब सब स्टूडेंट्स जाग उठे। शेफ नाश्ता तैयार कर चुका था और चारों के चारों असातिज़ा अपने अपने ग्रुप के स्टूडेंट्स को नाश्ता करा रहे थे। बच्चों, जल्दी जल्दी तैयार हो जाओ, उमरकोट के विजिट को चलना है। तमाम स्टूडेंट बहुत एक्साइटमेंट थे। चारों के चारों ग्रुप्स अलग अलग प्रोजेक्ट्स के लिए काम कर रहे थे। उमरकोट थर पार करके इंतहाई गहरे और बड़े रेगिस्तान के अंदर वाक़या है, जो तकरीबन 16वीं सदी में बनाया गया। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर की पैदाइश 1542 में उमरकोट के इसी तारीखी किले में हुई थी। ये किला अपने ऊंचे ऊंचे दरवाज़ों और बेपनाह खूबसूरती इमारत की वजह से खासा मशहूर है। आज भी इसकी हिस्ट्री यहाँ पर खासी बाकी है। तमाम स्टूडेंट्स को समझाते हुए टीचर्स पूरे इस कोर्ट की विजिट करा रहे थे कि अचानक कुछ दोस्तें आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से खिसक कर रेगिस्तान की जानिब बढ़ने लगी। उमरकोट के करीब करीब खासे ऊंचे छोटे बड़े मुख्तलिफ किस्म के टीले थे। वहीं पर हुमैरा ज़ेबा से कहने लगी, क्यों ना हम किसी छोटे से एरिया में यहाँ के लोगों के देखने के लिए विजिट करने चलें? हाँ हाँ, क्यों नहीं, चलते हैं। उन्होंने देखा था कि दूर से ऊँटों पर सामान लाते हुए कुछ रेगिस्तानी जा रहे थे। कुछ ख़वातीनें ऊँटों पर सवार थी और जिनके आदमी ऊँटों की लगाम पकड़े हुए आहिस्ता आहिस्ता
ایک قطار کی صورت میں چلتے جا رہے تھے۔ اسٹوڈنٹس پروجیکٹس بنانے میں مصروف ہو گئے تھے، کچھ ہاتھیں کھینچنے میں لگے تھے، کچھ وہاں کی پیمائش کرنے میں لگے تھے۔ اب تو عمر کوٹ کے قریب ایک گائیڈ بھی موجود تھا جو ان کو مزید تفصیلیں بتا رہا تھا۔ خاصا ٹائم ہو گیا تھا، 3 سے 4 گھنٹے گزر گئے تھے کہ پھر واپسی کی تیاری کرنے لگے، اور اب وہ لوگ اپنے خیموں میں آ چکے تھے۔ دن خاصا مصروف رہا تھا۔ تمام اسٹوڈنٹس بہت اچھی طریقے سے ڈائری میں تمام پوائنٹس نوٹ کر رہے تھے۔ اب کچھ گروپس کے لوگ جو کہ سوچنے لگے کہ یہاں پر ابھی ہمارا 2 دن کا اسٹے اور ہے، کیوں نہ ہم ٹھہرا کے اس صحرا کے وزٹ کو نکلیں۔ آہستہ آہستہ جیپس جو تھی ان لوگوں کے پاس، جو کہ گائیڈ نے ان کو ارینج کر کے دی تھی، اب یہ لوگ صحرا کے وزٹ کو چل پڑے تھے۔ ہار دھار جھاڑیاں، نوکیلی عجیب سے درخت، بہت عجیب سا یہ تھر کا ریگستان ہے، نہ ختم ہونے والا۔ کیوں نہ ہم لوگ یہاں سے آگے بڑھتے ہوئے کسی بستی میں چلتے ہیں، یہاں کے لوگ پانی کا استعمال کیسے کرتے ہیں۔ ہم نے وہاں پر پاکستانی آرمی افواج بھی دیکھی، ان سے ملاقات بھی کی تھی، اور ان کے ساتھ ہم نے کچھ موبائل میں تصویریں بھی لی تھی۔ خاصا انجوائے کر رہے تھے۔ شام 5 بجے تھے جب سورج اپنے آخری ڈگر پر کھڑا تھا اور سلامی دے رہا تھا کہ اب بس میرے غروب ہونے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ وہیں پر ہی ہم اپنی جیپ میں بیٹھے سائیڈ میں دوسری جیپوں کا آگے نکلنے کا انتظار کر رہے تھے۔ وہیں پر حمیرہ اور زیبا خورشید کہنے لگی، یہ جو عجیب سا ایک بڑا سا ٹیلا ہے، اس کے پیچھے چل کر دیکھتے ہیں کیا ہے۔ وہیں پر ہی ڈرائیور کہنے لگا، تمام جیپیں آگے جا چکی ہیں اور آپ مجھے آرڈر کر رہی ہیں کہ اس ٹیلے کے پیچھے چلو، تو ایسا کیوں ہے؟ ارے بھائی ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ ریتیلے ٹیلے بڑے عجیب سے ہیں بھائی، صحرا کے موسم کا بالکل بھی پتہ نہیں چلتا، کب طوفانی ہوائیں چلنے لگے۔ یہاں پر صحرا میں ریتیلے طوفان چلتے ہیں اور پھر لوگ اپنی سمت بھٹک جاتے ہیں۔ اچھا ایسا ہوتا ہے؟ بالکل ایسا ہوتا ہے۔ اگر آپ کے ساتھ ہم جیسے ڈرائیورز جو کہ یہاں کے چپے چپے سے واقف ہیں نہ ہوں تو عام انسان صحرا میں وزٹ تو کیا قدم رکھ کے اگلا قدم بھی نہیں چل سکتا۔ یہاں پر صحرائی دلدل بھی ہوتے ہیں جہاں پر انسان پورا کا پورا اندر دھس جاتا ہے اور انہیں کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ خورشید یہ بات سن کر تھوڑی سی کانپنے لگ گئی۔ اس کو موت کے نام سے ایک عجیب سا فوبیا تھا۔ اس نے زیبا کا ہاتھ دبایا اور بولا، بس بس چلو واپس چلتے ہیں۔ اچانک دوبارہ انہوں نے دیکھا کہ اس ٹیلے کے پیچھے اونٹوں کی ایک لمبی قطار جا رہی تھی جس میں عورتیں ہی عورتیں بیٹھی تھیں۔ ان عورتوں کے ساتھ کوئی ایک بھی مرد نہیں ہے، یہ 10-12 اونٹ سیدھے جا رہے ہیں اور ان کے سامان بھی خاصے ہیں۔ ہاں ان لوگوں نے خاصے سامان لادے ہوئے ہیں، یہ بنجارے ہیں جو جگہ جگہ رکتے ہیں اور وقت گزاری کرتے ہیں، پانی کی تلاش میں صحرا کے کوچوں کوچوں پھرتے ہیں۔ خورشید تمام باتیں نوٹ کر رہی تھی۔ ان کو ان کے لباس بڑے ہی بھا رہے تھے، ان کے گہرے سیاہ رنگت اور اس پر سجے لال ہرے نیلے پیلے جوڑے بڑے عجیب تھے۔ یہ ایک بہت بڑی ہندو کمیونٹی تھی جو کہ ان کے لباس اور ان کے ماتھے پہ ٹکے لال بندیاں اور گہرے گہری مانگ میں سجے سندور واضح کر رہے تھے۔ یہاں ہندو اور مسلم کمیونٹی ساتھ ہی رہتی ہے، لیکن میجورٹی ہندو کمیونٹیز کی ہے جو یہاں پر خاصی صدیوں سے آباد ہیں۔ اچھا تو اس ٹیلے کے پیچھے اب تو چل کر دکھا دو کیا ہے۔ اچانک سے وہ ڈرائیور نیچے اترا۔ اس نے بولا، آئیے پیدل چلتے ہیں، مجھے ڈر ہے
کہ میری جیپ اس ٹیلے کے پیچھے ریت میں نہ دھس جائے۔ اچھا تو چلیں ٹھیک ہے، ایسا ہی کرتے ہیں۔ تینوں دوستیں نیچے اتر گئی تھی اور اس ڈرائیور کے ساتھ پیدل چلنے لگی۔ 10 منٹ چلنے کے بعد وہ ایک سوکھے درخت کے نیچے ٹھہر گئی جو کہ جھاڑیاں سی تھی، ساتھ ہی کچھ کیکٹس کے پودے لگے تھے۔ انہوں نے دیکھا اس ٹیلے کے پیچھے جگہ جگہ گہرے گہرے سوراخ تھے۔ لگتا ہے یہاں پر کچھ مجھے اچھا نہیں لگ رہا، لیکن پھر بھی اگر آپ کہتی ہیں تو مزید آگے بڑھتے ہیں۔ شام کے گہرے سائے ہونے لگے تھے۔ یکدم ہواؤں کا رخ بدلنے لگا تھا۔ پہلے ہوا مشرق سے چل رہی تھی، یکدم ایک گہرا سکوت ہوا اور ہوائیں مغرب کی جانب سے چلنے لگی۔ آہستہ آہستہ ریت اڑنے لگا اور ان کے چہروں پر دھول سی جمنے لگی تھی۔ خورشید کو ایک دم سے احساس ہوا جیسے اس کے پیروں پر کسی نے اپنے ہاتھ جمائے ہوں اور وہ منہ کے بل گر گئی۔ بچاؤ بچاؤ، مجھے کوئی چیز گھسیٹ رہی ہے۔ اچانک ڈرائیور نے بھاگ کر خورشید کا ہاتھ پکڑا اور اسے فوراً آگے کی طرف دھکیل دیا۔ جلدی چلو یہاں سے، میں نے منع بھی کرا تھا لیکن تم لوگوں نے میری ایک نہ سنی۔ سورج مکمل غروب ہو گیا تھا اور ایک دم گھپ اندھیرا ٹیلے کے پیچھے چھا چکا تھا۔ یکدم وہاں انہیں عجیب سی بن بناہٹ کی آوازیں آنے لگیں، جیسے بہت سارے لوگ آپس میں سرگوشیاں کر رہے ہوں۔ جلدی چلیے جلدی۔ خورشید کے پیر منو ٹنو وزنی ہو گئے تھے۔ زیبا اور حمیرہ اس کو ہاتھ کی مدد سے سہارا دے کر آگے بڑھا رہی تھیں۔ ڈرائیور کے پاس خوش نصیبی سے ایک ٹارچ لائٹ تھی جو وہ جیپ تک پہنچنے میں کامیاب ہو سکے تھے۔ جلدی کرو، ہوائیں تیز چلنے لگی ہیں، ایسا نہ ہو کہ پہیے ریگستان کی ریتیلی مٹی میں دھس جائیں، تو پھر آپ صحیح سمجھ سکتی ہیں میں آپ کو پھر آپ کے کیمپ تک نہیں پہنچا سکوں گا۔ جب تک یہ ہوائیں نہ رک جائیں تب تک جلدی کریے۔ ڈرائیور اب خاصا غصے میں آ گیا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ دونوں حمیرہ کو خورشید کو گھسیٹتے ہوئے جیپ تک لے آئی تھی۔ بہت مشکلوں سے جیپ میں خورشید، حمیرہ اور زیبا سوار ہوئی اور ڈرائیور نے جیپ سٹارٹ کی۔ خاصی محنت کے بعد جیپ سٹارٹ ہو گئی تھی، لیکن سرگوشیوں نے پیچھا ان کا نہیں چھوڑا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ سرگوشیاں جیپ کے ساتھ ساتھ بھاگ رہی ہیں۔ ایک خاموش سی سکوت بھری گہری خوفناک سرگوشی جن کے پیر نہ تھے، صرف اور صرف آوازیں تھی، عجیب و غریب زبان میں بولتی ہوئی سرگوشیاں۔ ڈرائیور کی نظر کیمپ تک پہنچ چکی تھی۔ آگ دور سے جل رہی تھی۔ یکدم ہوائیں خاموش ہو گئی تھی۔ مغرب کی جانب سے آتی ہوئی ہوائیں یکدم ٹھہر گئی تھی۔ مجال ہے کہ ہوا ذرا بھی سرسرائی ہو۔ اب جیپ سکوت بھرے سناٹے میں صحرا کو پار کرتے ہوئے کیمپ تک جا پہنچی تھی۔ وہیں پر چاروں ٹیچروں نے ڈرائیور کا بہت برا استقبال کیا اور دونوں اسٹوڈنٹس کو بہت برا ڈانٹا تھا، اور یہی نہیں بلکہ ان سے ان کی فائل بھی لے لی تھی۔ کام تمام پورے ہو چکے ہیں، ہمیں یہاں سے اب تھوڑی دیر میں نکلنا ہے۔ خورشید کی طبیعت خاصی ناساز ہو چکی تھی، اس کو الٹیاں لگ گئی تھی، اس کی آنکھوں کی پتلیاں چڑھنے لگی تھی۔ اسی کے چلتے چاروں ٹیچرز نے فیصلہ کیا، کیمپ سمیٹ لیے گئے تھے، آگ بجھا دی گئی تھی اور کھانا سرو کر کے فوراً بس میں چڑھنے کی تیاری تھی۔ بس اسٹارٹ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ سب بے پناہ خوف زدہ تھے، کیونکہ بس کے باہر انہیں ایسا لگ رہا تھا کہ ہیڈ لائٹ کی روشنی میں کالے سائے کھڑے ہیں جو مسلسل لال گہری آنکھوں سے سرگوشیاں کر رہے ہیں۔ ان کی عجیب و غریب آواز نے کانوں کے پردے پھاڑنا شروع کر دیے تھے اور وہ
ड्राइवर इंतहाई खौफजदा हो चुका था कि ये क्या हो रहा है। वहीं पर चारों टीचर भी कह रहे थे, ये सब अचानक क्या हुआ है। चारों जीपें और ड्राइवर्स की वो बस आगे बढ़ रहे थे आहिस्ता आहिस्ता। जीप में सवार ड्राइवर भी बेपनाह खौफजदा थे। जब चारों टीचर्स ने बोला, अपनी अपनी आवाजों में बुलंद आवाज आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दो। लगता है सहरा में हम जिन्नातों के नरगे में फंस गए हैं और हमें सिवाय अल्लाह की मदद के कोई बचा नहीं सकता। खुर्शीद जो ये बात जानती थी, ये सब उसी की हरकत का नतीजा है। ना वो जिद करती टीली के पीछे जाने का और ना ये मखलूक इनके पीछे आती। एक ऐसा खौफ ज़दा कर देने वाला, दिल दहला देने वाला पुरस्कार मंजर था जो सिर्फ और सिर्फ आयतल कुर्सी की बरकत से इनकी बस चली और वो काले गहरे साए आहिस्ता आहिस्ता छटने लगे थे। बस तेजी से दौड़ना शुरू हो गई थी। ऐसा लग रहा था जैसे पीछे से बस को कोई बहुत तेज तेज धक्का दे रहा हो। ड्राइवर इंतहाई खौफजदा था। उनकी जान बच चुकी थी। वो इलाके से खासे आगे आ चुके थे। ये सब अपने रूटों पर जा चुकी थी। लेकिन बस का ये खौफनाक मंजर जो कुछ घंटों पहले तक सहरा में उनकी बस को चारों तरफ से उस काली गहरी ना दिखाई देने वाली मखलूक ने घेर लिया था, जिनकी सिर्फ आंखें वाजी हो रही थी। वहीं पर टीचर्स ने तमाम स्टूडेंट्स को इस बात का यकीन दिलाया कि हम सब बाहिफाजत अब अपने इलाके में पहुंचेंगे, लेकिन खबरदार किसी ने भी अपनी फैमिली से इस खौफनाक वाक़ये का जिक्र किया हो या कॉलेज में किसी से इस बात का जिक्र किया हो। तमाम लोगों ने वादा किया था, जान बची सो लाखों पाए, लौट के बुद्धू घर को आए। ये मिसाल इन स्टूडेंट्स पर लागू हो चुकी थी।